بلوچستان صوبائی کیبنٹ کے ڈویژنل ضلعی سمرا صدور جنرل سیکرٹری اور اگر آبادہ دماچ کم غیور بلوچستان ولستے دبے کو اجازت سرا زو خان صاحب اور شیر افضل خان مروت صاحب سخبرے تاس تویل غوارا تاس ماتا اجازت دے تاسو اجازت دے اردو شعر دے کہ جیسے کرنی ویسے برنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جیسے برنی ویسے برنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے نہ مانے تو مر کے دیکھ رو چسنگا سوک کبھی شاعر دوائی اگر سے برے بھی تو سوک سکوی اگر سے برے بھی خپل اعمال خپل مومن منتا روح کول بکار دی چمنگ اعمال سیدشی وائی کنے منو متاسو وکو اگر سے انتا نتیجہ بتاسو ترازی دا پاکستان جنرل باجو تمادا پیغام دے چتاس کول چسنگ بد دے کول دے غیر قانونی غیر آئینی کارونه دے کول اگے انجام گورو دا خلق را اوچت شو دا خلق دا دے مینو محبت خان صاحب دا پارا دا گورا دا ظاہرہ دا او کنے منے نو بیام در توایم نو بیام مرشا دا تا بیا پتو لگی تو دنیا کے او پا آخرت کے چی دا خان صاحب رشتہ والا دا خان صاحب خبرے دا پاکستان ولس دا پارا دا خان صاحب مخلصی کتا گورے نو تدلتو گورا زمان مشر شیر افضل خان مروت صاحب ویلیو چا مرشا دا سے مرشا خدر تا پتا دا کنا خو ما نن نارتا استراوڑے دے زداوان چا زندیاسا دا سی زندیاسا لکه د هرنایي غوندې زندیاسا داسې زندیاسا د بلوچستان د پشین اولس غوندې زندیاسا او داسې زندیاسا لکه د ژوند اور دا شیرانی اولس بندے زندیاشا داسی زندیاشا دا شیر افضل خان مروت بندے زندیاشا داسی زندیاشا چا عمران خان بندے زندیاشا داسی زندیاشا چا عمران خان بندے زندیاشا اور کنے منے کسو کے نمانی نو آگا دے فرانس گلو کے دا جنرل باجوا دا خپل خزه سره بیزتی وګوري څوک بیزتو زمدیاسو او زمدیا به په بیزتو باندې او څوک په عزت په نن په جیل کې دی په سلاخونو کې دی نن د هغې عمران خان سپایي شیر افضل خان مروت په لاهور جیل کې دی خو زه ګورم چې د سالار خان کاکړ زه ګورم چې د هر بلوچستان نه واخله د کویټه نه زه دلته راغلم د ژوب پورې په دې لارو کې ما د عمران خان زنده‌باد ما د خان سپایي د شیر افضل خان مروت زنده‌باد او دا ښکلي فوټوګان ولیدل دا څه دي دا مینه دی دا زمدیواله ده نو بیا وایم چې زمدیا شه په عمران خان باندې زمدیا شه
भाइयों दोस्तों, थोड़ी सी उर्दू में भी बातें हो जाए, दो बातें पूरी दुनिया देखती है। यूरोप के अवाम का ये जोश जज्बा पूरी दुनिया को दिखाना है। मेरे भाइयों, जब भी मैं सोशल मीडिया फेसबुक वगैरह देखा करता था तो शेर अफजल खान मरवत की स्टेटस पे हर जलसे जुलूस और कन्वेंशन के बाद एक ही जिक्र होता था कि फलानी जगह शेर अफजल खान मरवत के खिलाफ FIR दर्ज हो गई है। तो मैंने कल पशीन में उसका नाम खाली नहीं छोड़ा और उस FIR में अब्दुल जलील खान मरवत का जिक्र मौजूद है। मैं अपनी मशाल शेर अफजल खान मैं अपनी मशाल शेर अफजल खान मरवत को कह रहा हूँ कि जब आप जेल से निकलोगे तो आपको पता चलेगा कि सिर्फ पशीन नहीं बल्कि यूरोप के थाने में अब्दुल जलील खान मरवत का नाम FIR में मौजूद था। मैं इस एडमिनिस्ट्रेशन को कहता हूँ कि खुदारा ये घंटे आपके नाकाम हो गए हैं। आप आ जाओ, हमसे प्यार मोहब्बत की बात करो, हमें गले लगाओ। आम पाकिस्तान जिंदाबाद, आम पाक फौज जिंदाबाद, आम शोहदा पाक फौज और शोहदा पुलिस दीगर इदारों के हम नारे लगाते हैं कि जिंदाबाद। आपको हमारे ये नारे न दिखते न आप सुनते हो, आप ये समझते हो कि हम ये नारे लगाने वाले पाकिस्तान के मुर्दे वतन शहरी पाकिस्तान के इदारों के साथ हर अव्वल दस्ते पे जंग लड़ने वाले, साथ खड़े होने वाले, साथ रहने वाले ये लोग आपको बेफिक्र क्यों नहीं रह रहे? आप किसके इशारे पे इन मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों को जाके अपने दिल नाम के लिए नफरत पैदा करते हो और आप जाके हमें FIR पकड़ाते हो? अगर ये नारे लगाना, पाकिस्तान से मोहब्बत करना, पाकिस्तान के इदारों से मोहब्बत करना, उनके जिंदाबाद के नारे लगाने पे FIR कटती है तो हम हाजिर हैं। हम FIR हमें गिरफ्तार करना है तो हम अपनी गिरफ्तारी देने के लिए कराची से आए हैं, कोई यहाँ पे खाना खाने के लिए नहीं आए। हमें हमारे सीने हाजिर है, हम अपने वोट के हक से खान साहब को बाहर निकालेंगे। आपकी जेली, आपके गैर कानूनी, आपकी बदमाशी को हम जूते थंगों पे रखते फेंकेंगे। आप रोक सकते हो तो रोको, आप नहीं रोक सकते। ये आवाम का जोश जज्बा, ये इनके दिलों की धड़कन ये बता रही है कि ये आवाम सच की तरफ खड़ी है और दूसरी तरफ देखो, झूठ की तरफ देखो, उस तरफ सिर्फ मौलाना मिलेगा, सिर्फ सरदारी मिलेगा, सिर्फ नवाज मिलेगा, सिर्फ मरियम नवाज मिलेगा, सिर्फ महमूद खान मिलेगा। दूसरी तरफ सच्चे पाकिस्तानी मिलेंगे, सच्चा लीडर इमरान खान मिलेगा। मेरे भाइयों आप सबको मैं देख रहा हूँ, एक मरतबा फिर से ये कह रहा हूँ कि संदेश हो, जिंदा हो जाओ, हरनाई की तरह जिंदा हो जाओ, बशीर की तरह जिंदा हो जाओ, यूरोप की तरह जिंदा हो जाओ, शेरानी की तरह जिंदा हो जाओ, फिलोसफिया की तरह जिंदा हो जाओ, तारीख इंसाफ के वर्कर की तरह जिंदा हो जाओ, शेर अफजल खान मरवत की तरह जिंदा हो जाओ, सरदार खान काकर की तरह जिंदा हो जाओ, इमरान खान की तरह जिंदा हो जाओ।